FM 100 Lahore station, and I'm RJ Barira Faisal Khan with you all the way live and on air from our Lahore studios. आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे. आपका आज का दिन जो है वो बहुत अच्छा गुजर रहा होगा. आज जनाब है 8 अगस्त और इस वक्त हो जाता है ठीक 3 बजे और 3 बजे से लेकर 5 बजे तक आप हमारे साथ शो सुनते हैं स्पेशल एवरी थर्सडे जिसका नाम है यूथ जोन. और यूथ जोन में हम हर हफ्ते आपके लेके आते हैं नए गेस्ट, ऐसे गेस्ट जिनका ताल्लुक एजुकेशन की फील्ड से है या डायरेक्टली दे आर इन्वॉल्व इन चाइल्ड एजुकेशन या यंग एजुकेशन इन पाकिस्तान, और उनसे बातचीत करते हैं. वो तमाम लोग जो कि कुछ नया कर रहे हैं, वो तमाम लोग जिनकी वजह से सोसाइटी में कोई अवेयरनेस क्रिएट हो रही है, हु हैव टेकन अ न्यू स्टेप इन द सोसाइटी, जो कि अपना कुछ रोल प्ले करें, उन लोगों को इनवाइट करते हैं हम. आज का हमारा शो बहुत स्पेशल है बिकॉज आज के हमारे शो में जो गेस्ट आई हैं उनको मैं इनवाइट करना चाहती काफी अरसे से, और आई एम ग्लैड दैट शी इज टुडे हियर विद अस इन द स्टूडियो. शी इज द CEO एंड फाउंडर ऑफ साइंस फ्यूज. एंड साइंस फ्यूज क्या है मुझे भी नहीं मालूम था जब तक कि मेरी अपनी जो बेटी है शी स्टार्टेड अटेंडिंग द वर्कशॉप्स एट साइंस फ्यूज एंड दे वर रियली अमेजिंग. यानी कि एक छोटी सी अगर मैं इंट्रोडक्टरी लाइन आपको दूं और उसके बाद हम आगे प्रोग्राम का सिलसिला बढ़ाते हैं कि जनाब न्यूटन के लॉ आपने भी यकीनन पढ़े हैं, मैंने भी यकीन पढ़े हैं, और न्यूटन के लॉ अगर किताबों में हमें रटवा दिए जाएं कि न्यूटन का पहला लॉ ये है, दूसरा ये है और तीसरा ये है, तो शायद उसको याद करना काफी मुश्किल है. लेकिन न्यूटन के लॉ को अगर हमें बताया जाए करके बाकायदा से प्रैक्टिकली दिखाया जाए कि किस तरह से न्यूटन का लॉ हमारी जिंदगियों में असरअंदाज होता है, किस तरह से न्यूटन लॉ को एक्चुअली हम रियल लाइफ में एक्सपीरियंस कर सकते हैं, तो शायद वो चीज कभी आपको और मुझे और तमाम बच्चों को जो कि अटेंड करें कभी नहीं भूलेगी. सो टुडे विदाउट वेस्टिंग टाइम वी आर मूविंग ऑन टू लाला रुख. लाला रुख इज विद अस हियर इन द स्टूडियो टुडे. शी इज द CEO एंड फाउंडर ऑफ साइंस फ्यूज. अस्सलाम वालेकुम लाला. Walaikum salam. Thank you for having me. Thank you so very much for coming to the studio. Idea of Science Fuse is such an innovative idea and it's a social enterprise you have. कुछ अपने बारे में बताएं कि how it all started. So basically मेरी पैदाइश जो है वो ओस्लो नॉर्वे में हुई थी, लेकिन मेरी स्कूलिंग जो है वो कराची में हुई. आई ग्रू अप इन कराची और वहाँ पे मैंने A levels तक जो है तालीम हासिल की. और मैं काफ़ी छोटी थी. आई थिंक आई वॉज अबाउट 12 or 13 years old when my interest in science was ignited by this story that I read in one of the children's magazines called Young World, जो अभी भी डॉन में पब्लिश होता है. बिल्कुल होता है, बिल्कुल जी. तो वहाँ मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था विच वॉज अबाउट फार्माकोजेनोमिक्स. बड़ा ही मुश्किल सा फैंसी सा लफ्ज़ है, पर इसमें बात ये हुई थी कि एक दिन आएगा कि जब क्लिनिक में जाएंगे डॉक्टर से अपना चेकअप करवाने, तो दे विल टेस्ट योर DNA और वो आपको पर्सनलाइज मेडिसिन दे सकेंगे, और ये जो चीज़ होगी बड़ी फिनोमिनल होगी क्योंकि फिर दवाइयाँ ज़्यादा असरअंदाज बन सकेंगी और पेशेंट्स को जल्दी ट्रीटमेंट और अच्छा ट्रीटमेंट मिल सकेगा. तो मैं सिर्फ 12-13 साल की थी और मैं इतनी इंट्रीग हुई उस चीज़ से कि मैंने वो चीज़ कट आउट करके अपनी दीवार पे लगा ली. एंड उसके बाद मुझे जुनून हो गया कि जी मैंने तो DNA मॉलिक्यूल के बारे में हर चीज़ पता कर ली, जो साइंसदान थे जिन्होंने DNA की डिस्कवरी की थी उनके बारे में. सो आई बिकेम वेरी इंटरेस्टेड इन दैट साइड ऑफ साइंस. सो उसके बाद मैं नॉर्वे गई. जब मैं A levels के बाद आई डिड माई यूनिवर्सिटी फ्रॉम देयर एंड ऑफ कोर्स इट वाज टाइम टू चूज कि अब पढ़ना क्या है. तो आई डिसाइडेड टू स्टडी मोलेक्युलर बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी ओनली बिकॉज आई वॉज ऑब्सेस्ड विद DNA एंड जेनेटिक्स. तो इतना असरअंदाज कि मुझे उस चीज़ ने जो क्लासरूम से नहीं आई थी वो इंस्पिरेशन, वो कहीं बाहर से आई थी. तो उसके बाद फिर मैंने नॉर्वे में पढ़ाई की और वहीं पे मैं एक सोशल एंटरप्राइज के साथ जुड़ गई जिनका नाम है साइंटिस्ट फैक्ट्री. वहाँ पे मैंने 5 साल काम किया एज अ साइंस कम्युनिकेटर एंड आई बिकेम अ पार्ट ऑफ देयर टीम. और मेरी जॉब यही होती थी कि मैंने बच्चों के लिए बहुत फन एक्टिविटीज़ डिज़ाइन भी करनी होती थी और स्कूल्स में जाके उन्हें पढ़ाना भी होता था. So that is where I realized कि ये तो बहुत मज़े का काम है and I would actually like to do this for the rest of my life. वहाँ से उसके बाद फिर मैं 2 साल के लिए साइंस म्यूज़ियम लंदन में मैंने काम किया. मैं UK चली गई, लेकिन उसके दरमियान जो है मुझे बहुत ज़्यादा शौक था कि मैं पाकिस्तान वापस आके पाकिस्तान में काम करूँ. थोड़ा सा मुश्किल था क्योंकि मेरी जॉब थी और मैं नॉर्वे से फिर छुट्टी लेके आया करती थी. सो दैट इज़ हाउ माई वर्क इन पाकिस्तान स्टार्टेड. शुरू में ऑफ कोर्स आई यूज्ड टू गो बैक एंड फोर्थ. मैं आती थी, थोड़ा सा अरसा काम करके चली जाती थी. हमने जो पहली वर्कशॉप करवाई थी वो
گراج اسکول میں کروائی تھی. اٹس اسکول فار انڈر پریویلیج چلڈرن, جہاں نیلم کالونی جو ایک سلم ایریا ہے کراچی میں, وہاں سے بچے آتے ہیں, اور وہاں پہ ہم نے اپنی پہلی ورک شاپ کروائی تھی. صحیح. تو بچوں کے ساتھ آپ کا انٹریکشن ہے, بچوں کا سائنس میں انٹرسٹ, عموماً یہ سائنس کو جو ہے بہت سی جگہوں پہ کچھ بچوں کا انٹرسٹ ہوتا ہے, کچھ جگہوں پر سائنس کو ایک بڑا ہی ڈیفیکلٹ سا سبجیکٹ بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ بچے اس کے جو کانسیپٹس ہیں ان کو گریب نہیں کر پاتے ہیں پراپرلی, دے آر انیبل ٹو گریب دا کانسیپٹ پراپرلی. آپ کیا سمجھتے ہو کتنا ضروری ہے سائنس کو پریکٹیکلی کلاس روم میں امپلیمنٹ کر کے دکھانا فار دا ٹیچر, تاکہ بچوں کی بیٹر انڈرسٹینڈنگ ہو سکے؟ بہت ضروری ہے آئی تھنک, کیونکہ آبویسلی جو فارمل ایجوکیشن ہے جو اسکولس میں پرووائڈ کی جا رہی ہے اس کا ایک فارمیٹ ہے, اس کے اپنی ایک لمیٹیشنز ہیں, اور دنیا بھر میں اس کو کویسچن کیا جا رہا ہے. پاکستان میں خاص طور پہ اسپیشلی پرائیویٹ اسکولس کے علاوہ جو میجورٹی آف دا اسکولس جو ہیں وہ لو انکم پرائیویٹ اسکولس ہیں, یا چیریٹیبل اسکولس ہیں, یا پبلک اسکولس ہیں. وہاں تو سائنس کا اور میتھس کی پڑھائی کا جو معیار ہے وہ بہت ہی خراب ہے, اور زیادہ تر روٹ میمورائزیشن پہ بیسڈ ہے کہ جی یہ چیزیں یاد کر لیں, میمورائز کریں, اسے ریپروڈیوس کر دیں ایگزامس میں. اب اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ بچوں کا نہ انٹرسٹ اسپارک ہوتا ہے سائنس کی طرف, اور نہ ہی ان کی انڈرسٹینڈنگ, کیونکہ انہیں سمجھ نہیں آتی کہ یہ سائنس ہماری ارد گرد کی دنیا میں کہاں پہ اپلائی ہوتی ہے, اس کا میری زندگی سے کیا تعلق ہے, اور یہ تو کوئی مزیدار چیز نہیں ہے. تو میں بڑے ہو کے سائنسدان نہیں بننا چاہتی یا سائنسدان نہیں بننا چاہتا, تو ہم اپنے بچوں کو لوز کر دیتے ہیں, وہاں پہ ہی ان کا انٹرسٹ غائب ہو جاتا ہے, ڈیولپ ہی نہیں ہو پاتا, نرچر ہی نہیں ہو پاتا. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے, صرف پاکستان میں نہیں دنیا بھر میں. اب دنیا میں جو بہت زیادہ ترقی کر چکے ہیں ممالک جن کی اکانومیز بھی بہت اسٹرانگ ہیں, وہاں ایک بہت بڑا ٹرینڈ ہے کہ وہاں کے جو ینگ لوگ ہیں وہ سائنس کو پرزیو کرتے ہیں, سائنس ڈگریز اور پھر سائنس کے کریئرز کو اپناتے ہیں, اور یہی لوگ ہیں جو آگے جا کے دنیا کے پرابلم سالو کریں گے. پاکستان میں آپ کو پتہ ہے بڑے پرابلمس ہیں, پانی سے لے کے ایئر پولوشن سے لے کے بہت سارے پرابلمس ہیں. ہمارے ہاں سائنسدان اگر آپ دیکھ لیں تو کوئی بہت پرومیننٹ سائنسدان ہمیں نام نہیں یاد آتے یا ذہن میں, ایک یا دو سائنسدان ہیں جو کہ بتا دیا جاتا ہے پاکستان. بالکل, خاص طور پہ لڑکیاں جو ہیں وہ سائنس میں کم آتی ہیں. فزکس اور میتھمیٹکس سمجھا جاتا ہے صرف لڑکوں کی فیلڈ ہے. بالکل, تو انجینئرنگ بھی. تو اس وجہ سے یہ بہت ضروری ہے کہ جو آپ نے بات کہی کہ انفارملی سائنس کے ساتھ دوستی کروانا بہت ضروری ہے. اب اگر کلاس روم میں ہو تو وہ بہت اچھا ہے, کلاس روم کے باہر بھی ہونا بہت ضروری ہے.